खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्स के नाम से आमीन। खुदावंद यीशु मसीह के कादिर जलाली और बाबरकत नाम में आप सबको पास्टर मरकज शरीफ की तरफ से प्यार भरा सलाम कबूल हो। और इसी के साथ 2021 का जो साल है, मेरी दिल से दुआ है कि वो आपकी जिंदगी में मुबारक ठहरे और आप पाक रूह के फलों से भर जाएं। किताब मुकद्दस फरमाती है कि अब जो मसीह यस्सु में हैं उन पर सजा का हुक्म नहीं। और फिर फरमाती है कि अगर कोई मसीह में है तो वह नया मखलूक है, पुरानी चीजें जाती रही, देखो सब नई हो गई। तो इसमें जो बात है आपके सामने रखने वाली कि मसीह यस्सु में आने से, उसे अपना शख्सी नजात दहिंदा, हकीकी नजात दहिंदा कबूल करने से इंसान नया मखलूक होता है। और उसकी पुरानी चीजें कौन सी हैं जो जाती रहती हैं? वो है बुत परस्ती, वो है मादा परस्ती, वो है हवस परस्ती, वो है नशा, वो है लालच, वो है गरूर, घमंड, तकब्बर और बहुत सी ऐसी कबाहतें जो शैतान की तरफ से हैं, वो जाती रहती हैं। जादूगरी जाती रहती है और जो भी शैतान को पसंद है वो सब खत्म हो जाता है जब हकीकी नजात दहिंदा दुनिया का नूर जो है जिंदगी में आ जाता है। इंसान मुर्दों में से जी उठता है। नई जिंदगी, नया मखलूक होना, ये खुदावंद यीशु मसीह के बगैर नहीं हो सकता। और फिर नया मखलूक करने के लिए खुदा ने बहुत बड़ा मंसूबा तैयार किया कि उसने दुनिया से ऐसी मोहब्बत की कि अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। ये आयत किसी खित्ते के लिए नहीं, किसी कौम के लिए नहीं, किसी कबीले के लिए नहीं, किसी खानदान के लिए नहीं, किसी रंगो नस्ल के लिए नहीं, बल्कि तमाम बनी नौ इंसान के लिए है कि जो भी नया करने वाले मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान ले आता है बगैर किसी डर, शक और लालच के, अपने सारे दिल, अपनी सारी जान, ताकत और अकल के साथ कि वही नजात दहिंदा है, वही जिंदगी को नया कर देता है। तो अजीज़ान मन, उसकी जिंदगी में से तलखियां खत्म हो जाती हैं, उसकी जिंदगी में मोहब्बत आ जाती है, बर्दाश्त आ जाती है, प्यार आ जाता है, इंसानियत आ जाती है और वो नया मखलूक हो जाता है। उसका बातन जो है वो रोशन हो जाता है। मसीह यीशु के बगैर कोई नया नहीं कर सकता। मैं यहां पर बताता चलूं कि मुकद्दस पौलुस रसूल जो पहले शाऊल थे, वो मसीहों को मारते, उन्हें कत्ल करते, उन्हें गिरफ्तार करते, मसीहों के खिलाफ लेक्चर देते। लेकिन जब उनकी जिंदगी में खुदावंद यीशु मसीह आ गया, जब उनकी जिंदगी नई हो गई, तो वो उसी दिन बदल गए और उनका मुखालफत का जो लेक्चर था वो मोहब्बत में बदल गया और वो खुदावंद यीशु मसीह के पैरोकार हो गए। उनके साए से भी, उनके छू जाने से भी, उनके रुमाल से भी शिफा निकलने लगी। उनकी गुफ्तगू से मुल्कों के मुल्क जो हैं वो नए मखलूक हो गए। और जब आप भी खुदावंद यीशु मसीह को अपना मुनज्जी नजात दहिंदा कबूल करेंगे तो आपकी जिंदगी जो है वो भी दूसरों के लिए बाबरकत ठहरेगी और आप मोहब्बत और यगानगत और सुलह का पैगाम बन जाएंगे, क्योंकि खुदा ने यीशु मसीह में होकर दुनिया से मेल मिलाप किया। और ये सारा अब मेल मिलाप का काम जो है उसने अपने पैरोकारों नए मखलूक के सपुर्द किया है। तो जिम्मेदारी है हर उस शख्स पर जो खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान रखता है कि वो जिंदा खुदा का बेटा है
اور یہ ذمہ داری اسے سپرد کر دی گئی ہے کہ وہ میل ملاپ کا پیغام، نئی زندگی کا پیغام دوسروں تک لے کر جائے، اور گمراہ لوگوں کو، خدا سے دور لوگوں کو، جو خدا سے دور ہیں، ان کو خدا کے پاس لے کر آئے۔ اور یہ تب ہوگا جب آپ کی زندگی میں خداوند یسوع مسیح ہوگا، آپ نئی نعمتوں سے، روح کے پھلوں سے بھر جائیں گے، اور زندہ خدا کے ساتھ اور اس کے بیٹے کے ساتھ آپ کی رفاقت ہوگی، تو پھر آپ دوسروں کو بھی اس کے پاس لا سکیں گے اور ان کا میل ملاپ کرا سکیں گے، اور ان کی زندگی بھی نئی ہو جائے گی۔ جس کے پاس خدا کا بیٹا ہے، اس کے پاس گواہی بھی ہے، اس کی زندگی نئی بھی ہے، اور اس پر سزا کا حکم نہیں ہے۔ میرے عزیز، اپنی زندگی پر غور کریں کہ اگر ابھی تک وہ منجی، وہ خداوند جس نے کہا کہ کوئی میرے وسیلہ کے بغیر باپ کے پاس نہیں آ سکتا، اگر وہ آپ کی زندگی میں نہیں آیا تو آپ نئے مخلوق نہیں ہو سکتے۔ آپ کی زندگی میں یہ نیا سال نئے مخلوق ہونے کا سال ہے، اور آپ اپنی پرانی زندگی کو ترک کر دیں، چھوڑ دیں، پرانی چیزوں کو چھوڑ دیں، اور آج سے نئی زندگی کا آغاز کریں۔ آپ کی زندگی میں محبت، اطمینان، تسلی، بھروسہ اور برداشت آ جائے گی، اور پھر آپ کے زندگی میں خداوند کا اختیار جو ہے وہ آ جائے گا، اور آپ اپنے اس اختیار کے ساتھ جو خدا آپ کو دے گا، اس سے ابلیس پر غالب آ سکیں گے، فاتح ہو جائیں گے، اور عالم روا کے دروازے آپ پہ بھی غالب نہیں آئیں گے۔ شیطان ہمیشہ آپ کے سامنے، وہ کسی بھی روپ میں ہو، شرمندہ رہے گا۔ شرط یہ ہے کہ آپ نئے مخلوق ہوں اور آپ مسیح یسوع میں ہوں، جس کے بغیر زندگی نہیں، کیونکہ اس نے کہا کہ راہ، حق اور زندگی میں ہوں۔ جو مجھے قبول کرتا ہے وہ میرے بھیجنے والے کو قبول کرتا ہے۔ یہ سال قبولیت کا سال ہے، نئے ہونے کا سال ہے، نئی زندگی نئے ڈھب سے گزارنے کا سال ہے، پاک روح کی ہدایت سے چلنے کا سال ہے، پاک روح کے پھلوں سے بھرنے کا سال ہے، اور اپنی برکت کو خداوند سے حاصل کر کے دوسروں کو بابرکت کرنے کا سال ہے۔ خداوند آپ کو اپنے جلال، قدرت اور گواہی کے لیے کثرت سے استعمال کرے، اور آپ نئے مخلوق ہو کر زندگی کو آپ نئے ڈھب سے گزارنے کا سلیقہ سیکھ سکے، جو ماسوائے پاک روح کے اور کوئی نہیں سکھا سکتا، اور ہمیشہ کی زندگی خداوند یسوع مسیح کے پاس ہے۔ آئیں، نئی زندگی، نئی روشنی اور نئے طریقے سے نئے سال میں چلیں۔ خداوند آپ کے ساتھ خوابوں اور رویا کے وسیلہ کلام کرے گا، اور آپ کی زندگی میں ایک ٹھہراؤ پیدا ہو جائے گا۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ نیا سال دل سے مبارک ہو، آمین۔